बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नाजरीन, पाकिस्तान में सुबह का वक्त हो गया है और सबसे बड़ी खबर है, मुज़ाकरात पाकिस्तान में हो रहे थे। इन मुज़ाकरात के ऊपर सब ने उम्मीद बांधी हुई थी कि खलीज के अंदर, खित्ते के अंदर जंगबंदी होने के बाद ये मुज़ाकरात नतीजा खेज होंगे और इन मुज़ाकरात के नतीजे में अमन आ जाएगा, दोबारा जंग नहीं होगी और जंगबंदी कायम रह सकेगी। लेकिन बदकिस्मती से इसका नतीजा ये नहीं निकला। अमरीकी वफद पाकिस्तान में लगभग 21 घंटे तक रहा, को 15-16 घंटे उनके मुज़ाकरात होते रहे ईरानियों के साथ। 3 मराहिल में ये मुज़ाकरात हुए, लेकिन इनका नतीजा ठीक नहीं निकला। अमरीकी नायब सदर JD वेंस ने पाकिस्तान टाइम के मुताबिक सुबह सुबह लगभग कोई 6 बजे के आसपास या इससे कुछ देर पहले एक प्रेस टॉक की और इस प्रेस टॉक में उन्होंने बात की सिर्फ अमरीकी मीडिया से। बाकी मीडिया को उन्होंने मौका नहीं दिया क्योंकि उनको आइडिया था कि बड़े अजीबोगरीब किस्म के सवालात आएंगे। और JD वेंस आते हैं, आकर खड़े होते हैं, अमेरिकन मीडिया को पहले बुलाया जाता है और वो 52 सेकंड तक सिर्फ अपनी बात कहते हैं। और 52 सेकंड के बाद वो कहते हैं जी किसी ने सवाल करना है तो कर लें। 3.5 पौने 4 मिनट के अंदर वो अपनी बात मुकम्मल करते हैं, अगले 3-4 मिनट के अंदर, और वो वहां से निकल जाते हैं। यानी 4 मिनट भी पूरे उन्होंने बात नहीं की और वो वहां से चले गए और उन्होंने ये कह दिया कि हम वापस जा रहे हैं बगैर किसी मुआहदे के। हम कोई भी डील करने में ईरान के साथ कामयाब नहीं हुए। JD वेंस ने क्या कहा, ये चीजें मैं आपके सामने रखता हूं। JD वेंस ने कहा कि 16 घंटे तवील मुज़ाकरात के बावजूद अमेरिका और ईरान के दरमियान मुआहदा नहीं हो सका। उन्होंने जो शुक्रिया अदा किया पाकिस्तान का, वो लगभग 20 सेकंड तक उन्होंने पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया। शहबाज शरीफ का और फील्ड मार्शल का नाम लेकर उन्होंने शुक्रिया अदा किया और कहा पाकिस्तान ने कोशिश की, बड़ी अच्छी बात है। और उन्होंने वाजे ये किया कि हम किसी किस्म का मुआहदा नहीं कर सके, हमने लचक दिखाई। जो इसकी तफसीलात हैं वो मैं आपके सामने रखता हूँ क्योंकि 4 मिनट में उन्होंने बहुत सारी बातें की हैं। जो सवालात हुए उनके जवाब उन्होंने दे दिए, लेकिन 2 ऐसे सवालात थे जिनके वो जवाब नहीं दे पाए या वो जवाब वो देकर गए नहीं। एक, पीछे से आवाजें भी दी गई कि जनाब आबनाए हुर्मुज़ का क्या बना, आबनाए हुर्मुज़ का क्या बना, आवाज दी गई, एक खातून सहाफी की जानिब से जवाब नहीं मिला। दूसरा ये पूछा गया कि अगर टॉक्स खत्म हो गई हैं और आप किसी नतीजे पे नहीं पहुंचे तो क्या दोबारा जंग शुरू होने का खदशा है या दोबारा जंग शुरू हो जाएगी। इसका भी जवाब उन्होंने नहीं दिया और वो वहां से निकल गए। अच्छा, साथ ही ये भी नहीं बताया कि ये 2 हफ्ते की जो आर्जी जंगबंदी है, ये जंगबंदी अब मौजूद है या जंगबंदी मौजूद नहीं है, इसके बारे में भी उन्होंने कुछ नहीं कहा। JD वेंस ने एक सवाल के जवाब में कहा कि मुज़ाकरात के दौरान ईरान के मुंजमद असासों से मुतालिक बात हुई है, ताहम हम इस नुक्ते पर नहीं पहुंच सके जहां ईरान हमारी शराइत कबूल करता। JD वेंस ने दावा किया कि ईरान ने हमारी शराइत कबूल नहीं की, ईरान ने हमारी बात नहीं मानी। और साथ उन्होंने कहा कि हमने काफी लचक दिखाई है। सदर ने हमें कहा था कि नेक नियति के साथ मुज़ाकरात में जाना है और मुआहदे के लिए अपनी बेहतरीन कोशिश करनी है, ये JD वेंस ने कहा। लेकिन अफसोस हुआ कि हम कोई पेशरफ्त नहीं कर सके। इसके अलावा एक और सवाल किया गया कि सदर से आपका कितनी मरतबा राब्ता हुआ, क्योंकि आपके अलग अलग अदवार हुए हैं। 3 अदवार में यानी 3 मौकों पर ये निगोशिएशंस हुई हैं या डायलॉग हुआ है आपस में। एक बिलवास्ता पहले मुज़ाकरात का एक दौर हुआ, दूसरा दौर जो है वो आमने सामने बैठकर एक और मुज़ाकरात का दौर हुआ, और तीसरे दौर में कुछ तकनीकी माहिरीन भी बुलवाए गए। ईरान से मुबैना तौर पे 3 तैयारे भी नूर खान एयरबेस पे पहुंचे, उसके अंदर कुछ तकनीकी लोग भी आए और वो भी इन मुज़ाकरात का हिस्सा बने। अमेरिका की जानिब से भी टेक्निकल लोग मौजूद थे और ईरान की जानिब से भी मौजूद थे। ईरान ने मुज़ाकरात की टेबल के ऊपर सरेंडर नहीं किया, बज़ाहिर ऐसा दिखाई देता है। ना उन्होंने मैदान में सरेंडर किया, ना उन्होंने मुज़ाकरात की टेबल के ऊपर सरेंडर किया, और ये क्लियर कर दिया अमरीकी नायब सदर ने कि मुज़ाकरात जो है वो कामयाब नहीं हुए। अच्छा, इसमें एक चीज उन्होंने जाते जाते, जो वाहिद एक उम्मीद है जो जाते जाते वो दिलाकर गए हैं JD वेंस, उन्होंने कहा जी हम इस तजवीज के साथ जा रहे हैं कि अफहाम व तफहीम का तरीक़ाकार वज़ह किया जाए, देखना है कि ईरानी इसे कबूल करते हैं या कबूल नहीं करते। उन्होंने कहा कि 1 दर्जन मरतबा डोनाल्ड ट्रंप से हमारा लगभग राब्ता हुआ है, हम लगातार 21 घंटों से उनके साथ राब्ते में थे। हमने एडमिरल कूपर से, मार्को रूबियो से और पीट हेग्जेट से और पूरी नेशनल सिक्योरिटी टीम से भी राब्ता किया, बार बार राब्ता किया। हम नेक नियति के साथ मुज़ाकरात कर रहे थे और हमने अपनी हतमी और बेहतरीन पेशकश या अपनी ऑफर, जो हमारी बेहतरीन ऑफर है, वो हमने ईरान के सामने रख दी है
دیکھنا ہے کہ ایرانی اسے قبول کرتے ہیں اور نہیں کرتے، تو ہم فی الحال بغیر کسی ڈیل کے واپس جا رہے ہیں۔ پاکستان نے ایک مطالبہ کیا تھا اور تجویز سامنے رکھی تھی امریکی وفد کے اور ایرانی وفد کے۔ پاکستان نے کہا تھا کہ آپ 2 بجے دوبارہ مذاکرات میں بیٹھ جائیں، یعنی مذاکرات کا ایک دور اور کر لیں اور اتوار کے دن 2 بجے دوبارہ مذاکرات کر لیں۔ اس کے اوپر کچھ اتفاق رائے ہوا بھی تھا، لیکن اس کے بعد کیونکہ لگاتار رابطے میں تھے جے ڈی وینس امریکہ میں، تو شاید امریکہ سے انہیں یہ انسٹرکشن آئی کہ ٹھیک ہے آپ لوگ واپس آ جائیں اور اس معاملے کو یہیں پہ روک دیں۔ اس سے پہلے ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک سٹیٹمنٹ دیا تھا، اس سٹیٹمنٹ سے مجھے آئیڈیا ہونا شروع ہو گیا تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ چیزوں کے ساتھ منسلک ہیں اور ڈونلڈ ٹرمپ کو سارے مذاکرات کی رپورٹ مل رہی ہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ نے اس حوالے سے یہ سٹیٹمنٹ دیا کہ مذاکرات کامیاب ہوں یا نہ ہوں مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا تھا کہ ہم تو جنگ جیت چکے ہیں، ہمیں کامیابی مل چکی ہے، اگر ہم مذاکرات میں کامیابی نہیں بھی ہوتی اور ایران ہماری بات نہیں بھی مانتا، کوئی ڈیل ہماری ایران کے ساتھ نہیں بھی ہوتی، تو ہم جنگ جیت چکے ہیں، مجھے کوئی اس سے فرق نہیں پڑتا۔ اور ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک اور بھی وہاں پہ دعویٰ کیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ آبنائے ہرمز میں تو ہمارے امریکہ کے بحری جو جنگی جہاز ہیں وہ موجود ہیں، اور وہ وہاں پہ باقی ممالک کے لیے جو وہاں سے اپنا تیل لے کر جاتے ہیں ان کے لیے وہاں سے بارودی سرنگوں کو صاف کر رہے ہیں پانی میں سے۔ اور ایران نے اس کی تردید کی، ایران نے کہا نہیں جی یہ ابھی بھی ایرانی فوج کے کنٹرول میں ہے مکمل طور پہ آبنائے ہرمز، اور آبنائے ہرمز میں کوئی امریکی جنگی جہاز نہیں آئے۔ ہاں ایک اطلاع کنفرم کی جا رہی ہے کہ 16 بحری جہاز آبنائے ہرمز سے گزرے ہیں مذاکرات والے دن میں، یعنی ہفتے والے دن یہ مذاکرات ہوتے رہے، ہفتے اور اتوار کی درمیانی شب بھی یہ تقریباً مذاکرات میں گزر گئی۔ 16 گھنٹے کے ان مذاکرات کے دوران اور اس سے پہلے بھی لگ بھگ ہفتے والے دن میں 16 جہاز گزرے ہیں آبنائے ہرمز میں سے، اور ٹرمپ نے دعویٰ کیا کہ امریکی فورسز آبنائے ہرمز میں موجود ہیں اور بارودی سرنگیں صاف کر رہی ہیں، جبکہ ایران نے جواب دیا کہ آبنائے ہرمز کھلی ہوئی ضرور ہے مگر ایرانی فوجی کنٹرول میں ہے اور کوئی امریکی بیڑے اس طرف نہیں آئے اور نہ انہیں یہاں پہ آنے دیا گیا ہے۔ ایک اور بھی ڈونلڈ ٹرمپ نے دھمکی لگائی چائنا کو، کیونکہ ایک خبر چلی تھی کہ چائنا ایران کو کچھ ہتھیار دے رہا ہے جو فضائی دفاع کے لیے ہے، یعنی ایئر کرافٹ کو تباہ کرنے کے لیے وہ اینٹی ایئر کرافٹ کوئی ہتھیار ہے وہ دے رہا ہے، کندھے پہ رکھ کے چلانے والے بازوکاز ہیں، اور وہ ہیلی کاپٹروں کو اور ایئر کرافٹس کو یا ڈرونز کو نشانہ بنا سکتے ہیں۔ تو چائنا ایسے کچھ ہتھیار ایران کو دے رہا ہے، یہ دعویٰ کیا گیا، لیکن بعد میں امریکی صدر نے اس پہ دھمکی لگائی اور انہوں نے کہا کہ اگر چائنا ایران کو ہتھیار فراہم کرے گا تو سنگین نتائج ہوں گے چائنا کے لیے۔ یہ ڈونلڈ ٹرمپ نے چلتے ہوئے ایک صحافی سے بات کی اور وہ بات رپورٹ ہوئی۔ اس کے بعد چائنا کی جانب سے اس کے اوپر ری ایکشن آیا اور انہوں نے خبر کی تردید کر دی، انہوں نے کہا جی ہم تو کوئی ہتھیار دے نہیں رہے ایران کو، اور یہ دعویٰ غلط ہے جس میں اینٹی ایئر کرافٹ ہتھیار ایران کو چائنا کی جانب سے دیے جا رہے ہیں، تو چائنا نے اس دعوے کو غلط قرار دیا ہے۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ کی ایگریشن جو ہے وہ واپس آ رہی ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ دعویٰ کر رہے ہیں کہ آبنائے ہرمز کو انہوں نے کنٹرول کر لیا ہے۔ دوسری جانب برطانیہ نے ایک دعویٰ کیا، برطانیہ کی جو گورنمنٹ ہے وہ لگ بھگ کوئی 50 ملکوں کے ساتھ مل کر، امریکہ کے ساتھ مل کر ایک کوئی اتحاد بنا رہی ہے جس اتحاد کو آبنائے ہرمز کو کھولنے کے لیے استعمال کیا جائے گا۔ کیا واقعی میں اب طاقت کے بلبوتے پہ یا طاقت کے زور پہ آبنائے ہرمز کو کھلوایا جا سکتا ہے؟ کیونکہ چائنا نے اور رشیا نے بزور طاقت ویٹو کر دیا تھا اس قرارداد کو جو اقوام متحدہ میں پیش کی گئی تھی کہ آبنائے ہرمز کو طاقت کے زور پہ کھلوایا جائے۔ اب اگر کچھ ممالک اس آبنائے ہرمز کو طاقت کے زور پہ کھلوانے آئیں گے تو جن ممالک نے اس قرارداد کو ویٹو کیا ہے کیا وہ اس طاقت کے استعمال کو روکیں گے؟ کیا چائنا اور رشیا بیچ میں آئیں گے؟ یہ ایک بڑا سوال ہے۔ پاکستان کے لیے بڑی عجیب سچویشن پیدا ہو گئی ہے مذاکرات کی اس ناکامی کے بعد۔ دیکھیں ابھی ایران کا موقف آنا باقی ہے، ہمیں ایک بات سمجھنی پڑے گی کہ ایران جب تک موقف نہیں دے گا ہمیں پتہ نہیں چلے گا۔ ابھی ہم نے ایک طرف کی بات سنی ہے، ابھی امریکہ نے کہا کہ انہوں نے لچک دکھائی، امریکہ نے کہا کہ انہوں نے بڑی اچھی آفر بھی دی، امریکہ نے کہا کہ معاملہ ایٹم بم بنانے کے حوالے سے ہے، جے ڈی وینس نے کہا نا جی ایٹم بم کا اصل مسئلہ ہے، اور ہمیں پتہ ہے کہ ان کے پاس ابھی کوئی یورینیم کو افزودہ کرنے کی یا جو ان کے پاس سینٹریفیوجز تھے وہ تباہ ہو گئے ہیں، وہ ابھی یہ کام نہیں کر سکتے، لیکن فیوچر میں وہ یہ نہیں کریں گے اس کی گارنٹی وغیرہ بھی ہمیں چاہیے۔ تو وہ اس کو اسی معاملے پہ انہوں نے رکھا، ایٹمی ہتھیاروں کی تیاری کے معاملے کے اوپر جو جے ڈی وینس بات کر کے گئے ہیں۔ اب ایران کا موقف نہیں آیا ابھی تک، ایران کی ڈیمانڈز کیا تھیں، کن ڈیمانڈز کے اوپر ایران کو کیا جواب دیا گیا،
اور ایران کا موقف ایکچولی کیا ہے یہ ایران کا میڈیا آپ کو بتانا شروع کرے گا، یا جو ٹویٹر استعمال کرتے ہیں کالی باف اس کے اوپر آ سکتا ہے، جو عراقچی ٹویٹر استعمال کرتے ہیں اس کے اوپر ایران کا جواب آ سکتا ہے. تو ایرانی جواب ابھی آنا باقی ہے. جے ڈی وینس اپنے حصے کی بات کر کے چلے گئے اور انہوں نے پاکستان کی سرزمین پر کھڑے ہو کر یہ بات کی ہے. ایرانی ابھی میرے خیال میں اس کے اوپر غور و خوض کریں گے اور وہ اپنا موقف پیش کریں گے. دیکھنا یہ ہے کہ ان کے موقف کو کتنی پذیرائی ملتی ہے یا کتنا ویٹیج ان کے موقف کو دیا جاتا ہے. ایسا لگتا ہے کہ امریکہ نے پہل کر کے ایران کو موقع فراہم کر دیا ہے کہ وہ اپنے موقف کو بنانے میں تھوڑا ٹائم لے لے. دیکھتے ہیں کہ ایرانی پاکستان کے اندر سے یہ بات کرتے ہیں یا واپس اپنے وطن ایران پہنچنے کے بعد ایرانی اس حوالے سے کوئی جواب دیتے ہیں یا کوئی بات کرتے ہیں. دیکھیں یہ اتنا امپورٹنٹ تھا کہ اسی موقع پہ خبر آتی ہے کہ شہباز شریف ایک ہنگامی طور پہ سعودی عرب کا وزٹ کریں گے، اور یہ اس وقت ہو رہا ہے جب پاکستان میں ایران کے اور امریکہ کے مذاکرات چل رہے ہیں اور پاکستانی ایئر فورس کے جنگی طیارے سعودی عرب کے ساتھ دفاعی معاہدے کے نقطہ نظر سے سعودی عرب پہنچ چکے ہیں، اور وہاں پہ کنگ عبدالعزیز ایئرپورٹ کے اوپر یا ایئر بیس کے اوپر ان کو ایک فیسلٹی دی گئی ہے. تو پاکستانی ایئر فورس سے سعودیہ کے دفاع کے لیے وہاں چلی گئی اس معاہدے کے تحت جو عاصم منیر اور شہباز شریف نے سعودی گورنمنٹ کے ساتھ کیا ہے، اور سیم ٹائم میں مذاکرات بھی چل رہے ہیں. اور سیم ٹائم میں ایک خبر اور آتی ہے. خبر یہ آتی ہے کہ سعودی عرب اور قطر پاکستان کو $5 ارب دیں گے فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے، سہولت کاری کرنے کے لیے، تاکہ پاکستان جو ہے وہ اس پریشر سے نکلے جو پریشر یو اے ای نے پاکستان سے اپنے $3.5 ارب واپس مانگ لیے. اب یو اے ای جو ہے وہ پاکستان سے $3.5 ارب واپس لے رہا ہے. سعودی عرب اور قطر پاکستان کو $5 ارب دے رہے ہیں، اور یہ قرضہ ہے، یہ کوئی ہماری مدد نہیں، ہمارے پاس رہیں گے نہیں یہ پیسے، یہ وقتی مدد ہے، قرضے کی صورت میں ہے. یہ پیسہ آپ کو واپس کرنا پڑے گا، وہ آپ کے اکاؤنٹ میں رکھ دیں گے، اور اس پیسے کو نارملی آپ خرچ نہیں کر سکتے، لیکن کیونکہ آپ نے یو اے ای کا پیسہ واپس کرنا ہے تو اس پیسے کو آپ اپنے اکاؤنٹ میں اس پیسے کی جگہ پہ رکھ لیں گے. تو امانتاً ان کا پیسہ پڑا رہے گا تاکہ پاکستان کے قومی خزانے کے اوپر ایک وہ جو ہوتا ہے نا تھوڑا سا آپ کا قومی خزانے میں پیسہ ہونا چاہیے، آئی ایم ایف کو بھی تسلی رہتی ہے، تو یہ وہ پیسہ ہوگا جو وہاں پڑا رہے گا. پہلے بھی ہم نے رکھا ہوا ہے مختلف ممالک کا پیسہ، ہمارے اپنے پیسے تو ہیں نہیں زیادہ، چائنا کے ہیں، یو اے ای کے ہیں اور سعودی عرب کے ہیں، تو یہ سعودی عرب اور قطر کے مزید پیسے پاکستان کے قومی خزانے میں آ جائیں گے. ایک تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے اس وقت. دوسرا پاکستان کی ایئر فورس اور جنگی جہازوں کا وہاں جانا بہت امپورٹنٹ ہے. تیسرا امریکہ اور ایران کے مذاکرات کا اس طریقے سے ختم ہو جانا اور جے ڈی وینس کا اس کو اعلان کر دینا. حالانکہ پاکستان نے تجویز دی ہوئی تھی، جو رپورٹ ہوئی تھی ایرانی میڈیا پہ، کہ اتوار کی دوپہر 2 بجے تک مذاکرات ملتوی کیے گئے، ایک اور دور ہوگا دوبارہ بیٹھیں گے. لیکن امریکہ کو مایوسی ہوئی ہے اور شاید امریکہ مزید سامنا نہیں کرنا چاہتا ان مذاکرات کا، تو وہ مذاکرات کی ٹیبل سے اٹھ کر چلا گیا ہے. ایران نے نہ تو میدان میں سرنڈر کیا اور ایسا لگتا ہے کہ مذاکرات میں بھی انہوں نے امریکی مطالبات کے سامنے سرنڈر نہیں کیا. اب ایرانی موقف آئے گا تو ہمیں پتہ چلے گا کہ ایران اس سارے کے بارے میں کیا کہتا ہے. ناظرین، سارا دن جب یہ مذاکرات ہو رہے تھے نا تو یہ تاثر بن رہا تھا کہ بڑے مثبت مذاکرات ہو رہے ہیں اور میڈیا یہ دعویٰ کر رہا تھا. اس کا سب سے بڑا ریزن یہ تھا کہ مذاکرات ہوتے چلے جا رہے تھے. جیسے جیسے گھنٹے گزر رہے تھے، مذاکرات کے نئے ادوار آ رہے تھے، تو سب کو لگ رہا تھا کہ اس میں کامیابی مل رہی ہے، کیونکہ مذاکرات ہو رہے ہیں. اور جب اتنے سارے دماغ بیٹھتے ہیں اور دیر تک بیٹھتے ہیں تو توقع کی جاتی ہے کہ کامیابی ملے گی، لیکن بدقسمتی سے وہ نہیں ہوا. اب پاکستان کے لیے ایک بڑا سنہری موقع تھا. اگر یہ مذاکرات کامیاب ہوتے تو پاکستان کو اس میں بہت پذیرائی ملتی، لیکن ابھی بھی امید چھوڑنی نہیں چاہیے. پاکستان کو بدستور یہی کوشش کرنی چاہیے کہ اس ساری لڑائی میں غیر جانبدار رہتے ہوئے دوبارہ کوشش کرے کہ امریکہ اور ایران کے مذاکرات ہوں، دوبارہ کوشش کرے کہ سعودی عرب اور ایران کے مذاکرات ہو، دوبارہ کوشش کرے کہ خطے کے اندر جنگ بندی ہو. پاکستان کو یہ جنگ جتنی مرضی طویل ہو، چاہے یہ 1 سال چلتی رہے، پاکستان کو صرف ایک ہی کوشش کرنی ہے کہ پاکستان جنگ بندی کروائے. کسی بھی صورت میں پاکستان کو کسی بھی فریق کے ساتھ کھڑے نہیں ہونا چاہیے. اس لڑائی میں پاکستان کو سوٹ ہی یہ کرتا ہے کہ پاکستان غیر جانبدار رہے. میں پہلے دن سے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ پاکستان نے لڑائی میں نہیں اترنا، پاکستان کو لڑائی میں بالکل نہیں اترنا چاہیے. جتنا مرضی دباؤ آئے، جیسے ابھی تک اپنے آپ کو بچایا، پاکستان کو آگے بھی اپنے آپ کو لڑائی سے بچانا چاہیے اور صرف امن کے لیے اپنا کردار ادا کرنا چاہیے، جو عمران خان صاحب کی پالیسی تھی، جو پاکستان کی اس وقت پالیسی ہے. جس طرح عمران خان نے 2019 میں کیا تھا، پاکستان کو یہی رول پلے کرنا اور کوشش کرنی ہے کہ کچھ بھی کر کے جنگ بندی قائم رہے، کچھ بھی کر کے امن قائم رہے،
कुछ भी करके यहां से तेल की गुजरगाह खुली रहे, क्योंकि देखिए गरीब मुल्क है पाकिस्तान भी, इंडिया भी, बाकी भी, ये सारे ममालिक फंस जाएंगे अगर तेल की कीमतें बढ़ेंगी। हमारे लोग गरीब हैं, वो इतना प्रेशर बर्दाश्त नहीं कर सकते। और अगर पाकिस्तान जैसा मुल्क खुदा ना खास्ता किसी लड़ाई में चला जाता है, हमने पहले अपने इतने सारे हमसाए नाराज किए हुए हैं, तो यहां पे हम और नाराजगियां मोल ले लेंगे, तो हमें ये सूट नहीं करता। और ईरान ने अब कितनी, देखिए ना, ईरान का मौक़िफ़ जब तक नहीं आएगा ना, उसके बारे में मैं कुछ कह नहीं सकता। हालात बहुत नाजुक हैं, मैं ज्यादा खुल के बात भी नहीं करना चाहता, लेकिन ये बात बिल्कुल क्लियर है कि नेतन्याहू को और डोनाल्ड ट्रंप को पहले से पता था कि मुज़ाकरात किसी नतीजे पे नहीं पहुंच रहे, इसीलिए नेतन्याहू ने धमकी भी दे दी है। देखे ना, नेतन्याहू की धमकी भी हमारे पास यहां पे मौजूद है, जो चंद घंटे पहले आई थी। नेतन्याहू ने कहा कि ईरान के खिलाफ मुहिम अभी खत्म नहीं हुई, और कहा कि हम अब भी इनसे लड़ रहे हैं। यह भी कहा कि अभी भी बहुत कुछ करना बाकी है। अगर तफसीली बयान आप नेतन्याहू का देखें तो नेतन्याहू ने बहुत सारी डिटेल्स दी हैं अपने एक स्टेटमेंट में जो उन्होंने अपनी आवाम के लिए छोड़ा। उसमें उन्होंने कहा कि जीत का दावा किया कि हमने ईरान को शिकस्त दी है, और ये भी बताया कि यह हमला कितना ज़रूरी था, अमेरिका के साथ मिलकर हम ये जंग जीत गए हैं, हम शाना बशाना लड़े हैं, ये बहुत बड़ा ख़तरा था इसराइल के लिए जिसको तबाह किया गया है, मगर अभी हमारा काम बाकी है, ईरान के खिलाफ हमारी लड़ाई ख़त्म नहीं हुई, मैंने कई साल इस पर मेहनत की है, हमने गज़ा, शाम, इराक, यमन और ईरान में ख़तरात ख़त्म किए हैं, साइंसदानों और जर्नैलों को कत्ल किया है, इसराइल पहले से ज़्यादा मजबूत और पहले से ज़्यादा ताकतवर है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो नेतन्याहू ने बोली हैं। और नेतन्याहू ने यह भी कहा कि ये कामयाबियां अभी मुकम्मल नहीं हुई, ईरान में अब भी जौहरी प्रोग्राम के लिए यूरेनियम मौजूद है, और जैसा कि सदर ट्रंप ने कहा कि उसे हटाना ज़रूरी है, या तो ये मुआहदे के ज़रिए हटाया जाएगा या फिर किसी और तरीके से। और मुआहदे के बारे में JD वेंस ने अनाउंस कर दिया कि अमेरिका और ईरान बदकिस्मती से किसी भी मुआहदे पे नहीं पहुंच पाए। नाज़रीन, जो ताज़ा तरीन इतला अभी जो मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं अभी आई है, वो इतला ये है कि JD वेंस अमेरिका रवाना हो गए। मुज़ाकरात में नाकामी का ऐलान करने के बाद JD वेंस जो हैं वो BBC ने इसकी तस्दीक कर दी है कि JD वेंस फौरी तौर पे अमेरिका रवाना हो गए हैं, और वो चीज़ें भी अब सामने आ गई हैं जिनमें मुज़ाकरात में इत्तफाक राय नहीं हो सका है। उन्होंने वाज़े तौर पे जो चीज़ें अभी तक क्लियर की हैं उनमें एक तो एटमी मवाद के हवाले से उन्होंने बात की, और दीगर कुछ और चीज़ें हम तफसील से बात करेंगे नाज़रीन बाकी चीज़ों के ऊपर, क्योंकि ये अपडेट्स आती रहेंगी। दोपहर के बाद जब मैं आपके सामने चीज़ें रखूँगा तो वो मज़ीद क्लैरिटी आ जाएगी, ईरान की जानिब से जवाब भी आ जाएगा। बहरहाल JD वेंस जिस काम के लिए आए थे, जिस मिशन के लिए आए थे, उसमें वो कामयाब नहीं हुए और वो नाकाम वापस जा रहे हैं, और एक तजवीज़ वो छोड़कर जा रहे हैं, एक ऑफ़र छोड़कर जा रहे हैं। उन्होंने कहा जी हमारी तरफ से ये बेस्ट ऑफ़र जो हो सकती थी वो हम देकर जा रहे हैं, देखते हैं ईरान उसे कबूल करता है नहीं करता। और उस ऑफ़र की कोई ज़्यादा तफसीलात उन्होंने बताई नहीं कि वो कौन सी ऑफ़र देकर जा रहे हैं। ये तो अब ईरानियन बताएंगे या पाकिस्तानी बताएंगे, और पाकिस्तानी मीडिया को तो एक अजीबोगरीब शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा। देखें, बड़े शानदार रिपोर्टर हैं पाकिस्तान में जो फॉरेन ऑफिस को कवर करते हैं, जो एम्बेसीज को कवर करते हैं, जिनका तजुर्बा है इन मामलात में। उनको छोड़ के जो है वो चैनल्स ने भेजे हुए थे ऐसे एंकर्स जिनका ताल्लुक ही कोई नहीं है इन चीज़ों के साथ। यानी मैं तो पॉलिटिक्स को रिपोर्ट कर सकता हूँ, क्राइम को रिपोर्ट कर सकता हूँ, लेकिन मैं एक मखसूस चीज़ का जब एक्सपर्ट नहीं हूँ तो उसमें आऊँगा तो काम ख़राब ही होगा ना। तो वहाँ पे सहाफ़ी आए हुए थे और वो सिर्फ ज़मीन आसमान के कलाबे वजारत इतलात की खुशनुदी में कर रहे थे। यानी तमगा इम्तियाज़ वाले सहाफ़ी वहाँ पे मौजूद थे। वो कभी कह रहे थे जी यहाँ पे चाय बहुत अच्छी है, कोई कह रहा था कॉफ़ी बहुत अच्छी है, कोई कह रहा था जी यहाँ खाना बड़ा ज़बरदस्त मुफ्त मिल रहा है, कोई कह रहा था जी वाईफाई भी मुफ्त है, कोई कह रहा था जी लैट्रीनें बड़ी साफ़ हैं, कोई बता रहा था जी बैठने का इंतज़ाम बहुत अच्छा है। यानी अजीबोगरीब किस्म की रिपोर्टिंग हुई है पाकिस्तान के मीडिया की जानिब से। जो प्रोफेशनल सहाफ़ी हैं, जो इस काम के लिए माहिर हैं, वो अगर मीडिया पे रिपोर्टिंग कर रहे होते तो शायद बहुत अच्छी रिपोर्टिंग करते। और वैसे भी पाकिस्तान ने इस बात का बंदोबस्त किया था कि पाकिस्तानी मीडिया के ज़रिए से कामयाबी या नाकामी की कोई दावा या कोई खबर बाहर ना आए, क्योंकि पाकिस्तान सालसी का रोल प्ले कर रहा था। लिहाजा खबर जो है वो JD वेंस ने बाहर निकाली है। उससे पहले तो सब कह रहे थे कि बहुत पॉजिटिव है, बहुत अच्छा है। पहले डोनाल्ड ट्रंप ने इशारा दे दिया था कि कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मुझे मुज़ाकरात नाकाम होते हैं तो। फिर नेतन्याहू का स्टेटमेंट आ गया और फाइनली JD वेंस बताकर चला गया। अब ईरानी वफद जवाब देगा तो पता चलेगा कि एक्चुअली हुआ क्या और किस वजह से ये नाकामी हुई है, और फर्दर कोई उम्मीद है या नहीं है। अब तक इतनी, अपना ख्याल रखिएगा, अपने चैनल का भी। अल्लाह हाफ़िज़।